औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं शाहिद अंजुम और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं एसए न्यूज़। आज ऐसी शख्सियत से मुलाकात है जो 4 दहाइयों तक हम शहरियों को हर तरह से अमन और सुकून देने के लिए कोशा रहे। कई बरस पहले उन्होंने पुलिस को खैरबाद कहा, रिटायर हुए, आज किस हाल में हैं, उन्होंने अपनी ज़िंदगी में क्या किया। दहशतगर्दों से लड़ते रहे, हर जगह उनको बाबा पुलिस के नाम से याद किया जाता था। एसएसपी शाहनवाज खान, अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम। कैसे सर आप? खैरियत? अल्लाह का करम है, आप ठीक हैं? दुआ। आप बताइए कैसी को बताइए? फर्स्ट क्लास में बताइए, माशाल्लाह, अल्लाह का शुक्र है। बाबा पुलिस शोहरत पाई, वजह बस असल में पुलिस में जो नए लोग आते थे उनको सिखाया भी, जो आज एसपी होके रिटायर हो गए, कुछ हैं अभी, तो इस वजह से उन्होंने ये एजाज़ दिया मुझे। अच्छा, एक चीज़ और बताएं, आज जितना हमारे पास टेक्नोलॉजी है और हम बहुत एडवांस हैं, कंप्यूटर दौर है, हमारे पास बहुत सारे इक्विपमेंट नए आए हैं, लेकिन शायद हम उस तरह से काम नहीं कर पाते। आप लोगों का एक दौर था मैनुअल, लेकिन फिर भी आप लोग मुकाबला भी करते रहे और बड़े से बड़े दहशतगर्द भी आपने पकड़े। क्या आप कहेंगे इस पर? देखिए, बात यह है कि हर दौर बदलता है। हमसे पहले भी दौर था, जब हम लोग आए पुलिस में तो उस वक्त मोबाइलें पुलिस में नहीं थी, वायरलेस फिटेड मोबाइलें नहीं थी। हम लोग वेस्पा मोटरसाइकिल पे गश्त करते थे, चलते थे, मुलजिमों को पकड़ने जाते थे प्राइवेट गाड़ियों में। हमारे पास कोई कम्युनिकेशन का इतना अच्छा निज़ाम नहीं था जब हम आए। लेकिन हमसे पहले जो लोग थे, अगर पीछे 30 साल 20 साल पीछे चले जाएं तो उस वक्त गाड़ियां भी नहीं थी, घोड़ों पे थी। पुलिस हर वक्त हर दौर में अपना काम करती रही है, आज के दौर में भी और पिछले दौर में भी, उससे पिछले दौर में भी पुलिस हमेशा अपना काम करती रही है और उससे उन्होंने कभी भी अपने आप को पीछे नहीं हटाया। हाँ, यकीनन पुलिस में अच्छे पुलिस ऑफिसर और बुरे पुलिस ऑफिसर भी हैं, थे, जो होते हैं वो एहतसाब में आ जाते हैं, और जो अच्छे पुलिस अफसर हैं वो पुलिस का महकमे का नाम बनाते हैं और महकमे का नाम बनाना चाहिए। शाहनवाज साहब, एक और जो बात आजकल बहुत ज़्यादा डिस्कस भी हो रही है, मैं नॉलेज में भी है, मैं पुलिस से काफ़ी अटैचमेंट है मेरी। आप लोगों के दौर में बड़ी सजाएं हुई मुल्ज़मान को, जो दहशतगर्द थे, मुल्ज़मान थे। आज शायद रेशो कम है, इसकी क्या वजह हो सकती है? ये प्रोसिक्यूशन है। एक तो वो उस जमाने में जो प्रोसिक्यूशन का सब इंस्पेक्टर होता था, यूनिफॉर्म में बैठता था कोर्ट में, तो वो जो मुलाजमीन जाते थे, एएसआई, सब इंस्पेक्टर, सिपाही, एज ए गवाह, तो वो उनको गाइड करता था, तहरीर कराता था बाकायदे तरीके से। तो वो चीज़ अब खत्म हो गई है। अब वहाँ पे एक सिविलियन प्रोसिक्यूटर बैठा हुआ है, जिसकी अपने एक मिजाज है, मूड है, वो पुलिस वालों को लिफ्ट दे न दे, समझाए न समझाए, या और मामला जो होते हैं आप समझते हो, तो उसमें अगर इन्वॉल्व हो जाए तो फिर वो केस इस तरह से हो जाते हैं, क्योंकि पुलिस ने जो केस किया होता है उस केस की एक मुद्दत गुजर जाती है कोर्टों में। कभी कभी तो कई कई साल गुजर जाते हैं गवाह की हैसियत से जाने में। जब गवाह की हैसियत से कोई तफ्तीशी अफसर जाता है तो काफी टाइम गुजर चुका होता है, तो वो टाइम जो है उस लैप्स ऑफ टाइम में उसको कई चीजें भूल जाती हैं, तो वो भूल जाती है, तो उसको दोबारा से रिमाइंड कराना, फाइल पढ़ाना, ये प्रोसिक्यूटर का काम है, जो मेरा ख्याल है कि आजकल इस तरह से नहीं हो रहा, जिसकी वजह से केस फेल हो रहे हैं, और जो होना चाहिए। एक चीज और, आप 39 साल पुलिस में रहे, कोई ऐसा वाकया, वैसे तो जो मेरे पास आपके बारे में नॉलेज है, आप पर कई बार हमले हुए, मुकाबले हुए, दहशतगर्दों से लड़े, कोई ऐसा वाकया बताएं जो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव हुआ हो, आपको बहुत ज़्यादा उसने वो अपनी तरफ माइल भी किया हो और आपको पता चला हो कि हाँ, मेरा आज किसी से मुकाबला हुआ है। ऐसे तो बहुत सारे मुकाबले, मैं कराची से लेके सखर तक, टंडो जाम, हैदराबाद, ठट्टा, काफी जगहों पर रहा हूँ, और हमने अंदरून सिंध डकैतों के साथ मुकाबले करने के लिए ये तकरीबन ठट्टे के, हैदराबाद की जंगलात पूरे हमने 3-3, 4-4 दिन, खासतौर पे मेरा कमांडर शाहिद हयात होता था, मौजम जहाँ जो आईजी हैं, ये होते थे, हम लोग साथ 3-3, 4-4 दिन, आप यकीन करें, 4-4 रातें जंगलों में चलते थे और मौत को सामने देखते थे।
اکثر ایسا ہوتا تھا کہ اندر جاتے جاتے اچانک ڈاکوؤں سے واسطہ پڑ جاتا تھا اور فائرنگ شروع ہو جاتی ہے. اور فائرنگ اتنی شدید, یہ ایک واقعہ میں بتاتا ہوں. جب میں ٹنڈو رام ڈی ایس پی تھا تو ایک ڈاکٹر اغوا ہو گیا تھا, تو مجھے بلایا گیا ڈی ایس پی کی حیثیت سے, ساتھ میں میرے ایس ایچ او 6 سپاہی ہم لوگوں کو. تو ہمارے ایک کمانڈر تھے معظم جہاز صاحب, انہوں نے کہا آپ اس طرف جائیں. ٹیمیں بانٹ رہی تھی, ٹیمیں اس طرف جا رہی تھی. میں جس طرف گیا اس طرف اتفاق سے ہم چلتے گئے اور شام ہونے والی تھی. اچانک فائرنگ شروع ہو گئی اور بہت شدید فائرنگ شروع ہو گئی. وہ مقامی پولیس والے بالکل, انہوں نے کہا سر یہ اب ہم گھیرے میں آ گئے. میں نے کہا فکر مت کرو, ہم انشاءاللہ تعالیٰ نکلیں گے. ابھی آپ ایسا کرو ایک ایک راؤنڈ فائر کرو تاکہ ہمارا اسلحہ ضائع نہ ہو. ہم نے ایک ایک راؤنڈ فائر کر کے ان کو بھاگنے پہ مجبور کیا. وہ بھاگے, پھر ہم آستے آستے نکلے اور اس وقت تقریباً رات ہونے والی تھی. اور جنگل میں جب رات ہو جائے تو آپ کو پتا ہے کہ بالکل ہی نہ دکھائی دینے والی چیز ہوتی ہے. کراچی کے ایسے علاقے جہاں بہت زیادہ حالات خراب ہوتے تھے, وہاں آپ کی پوسٹنگ رہی, اور آپ کو شاید شوق بھی تھا وہاں پوسٹنگ کرانے کا, تو کیسا رہا وہ؟ بالکل, یہ آپ نے بالکل صحیح کہا. میری طبیعت کے مطابق میں ہمیشہ چیلنج قبول کرتا رہا. اور جہاں پہ لوگ ایس ایچ او صاحبان بیچارے, میں یہ نہیں کہوں گا کہ وہ کمزور ہوتے تھے, لیکن اپنی پلاننگ نہیں کر سکتے تھے صحیح طریقے سے. تھے وہ میری طرح ہی پولیس افسر, وہ بھی وردی پہنتے تھے, میں بھی پہنتا تھا. لیکن میری ایک پلاننگ ہوتی تھی کہ میں جس علاقے میں جا رہا ہوں وہاں پہ حالات بہت خراب ہے, تو میں نے کس طریقے سے اس کو نپٹنا ہے. یہ نہیں کہ میں جا کے وردی پہن کے میں گیا اور میں نے پولیس والوں کو بولا چلو بھائی لڑو, ایسے نہیں ہوتا تھا. اس میں پلاننگ کی جاتی تھی. مثال کے طور پہ جیسے کرنگی میں گیا, الفلاح میں گیا, بہت برے حالات تھے. جمشید کوارٹر پہ گیا, گلبرگ میں گیا, تو ان حالات کو پلاننگ کے تحت پھر میں نے سنبھالا اور اللہ تعالیٰ نے کامیابی دی. اور الحمدللہ میں یہ کہوں گا جہاں بھی رہا وہاں کرائم, چاہے یہاں رہا کراچی میں یا انٹیریئر سندھ میں رہا, کرائم کو 50% تک لیس کرتا تھا. یہ میری ایک فطرت تھی کہ دن رات کام کرنا ہے اور دن رات چلنا ہے, اور اپنی جوانوں کو موٹیویٹ کرتا تھا, اور جوانوں کے ساتھ ایک سپاہی کی حیثیت سے چلتا تھا, ایک جوان کی حیثیت سے بالکل ان کے ساتھ, بلکہ ان سے ایک فٹ آگے چلتا تھا, ایک فرنٹ فٹ پہ چلتا تھا, تاکہ ان کو پتہ لگے کہ ہمارا کمانڈر آگے جا رہا ہے, تو وہ ہمارے ساتھ چلتے تھے. پھر وہ جان دینے کے لیے تیار ہوتے تھے. ان کی فلاح و بہبود کا خیال کرتا تھا, ان کے ساتھ بہترین قسم کا رویہ رکھتا تھا, تو اس سے مجھے کامیابی ملتی تھی. کسی بیٹے کو آپ نے پولیس میں بھرتی کرایا؟ نہیں, میں نے بیٹے کو ایگزیکٹو فورس میں نہیں کرایا, لیکن وہ سیکٹریل سائٹ پہ ہے. ابھی آپ کیا مشورہ دیں گے جو اس وقت حالات ہیں ان کو قابو کرنے کے لیے, کنٹرول کرنے کے لیے, کیونکہ اب تو ہمارے پاس سسٹم بھی بہت اچھے ہیں, تو آپ کیا مشورہ دیں گے نئے افسران جو آئیں؟ جی ہاں, میں نئے افسران کو یہ کہوں گا کہ خاص طور پہ ایس ایچ او صاحبان, دیکھیں ایس ایچ او جو ہوتا ہے اپنے علاقے کا گورنر ہوتا ہے. سب سے پہلے ایس ایچ او کو مشکلات فیس کرنی پڑتی ہیں, اس کے بعد پھر ڈی ایس پی اور ایس پی اور باقی افسران آتے ہیں. تو ایس ایچ او صاحبان کے لیے میرا یہ مشورہ ہے کہ وہ دن رات محنت کریں, اور پلس جس علاقے میں وہ ہیں اس علاقے کی عوام کے ساتھ ان کا رابطہ بہترین طریقے سے ہونا چاہیے. دیکھیں ایک تو مخبر ہوتا ہے, مخبر پہ ہم ڈیپینڈ کرتے ہیں کہ ہمیں انفارمیشن دے گا. ایک جنرل پبلک بھی آپ کی انفارمر بن جاتی ہے, کیونکہ جب ان کو پتہ لگتا ہے کہ یہ پولیس افسر جو ہے یہ بالکل جائز کام کرے گا اور ہم انفارمیشن دیں گے, اس انفارمیشن کو میٹ کرے گا, تو وہ آپ کو انفارمیشن دیتے ہیں. اور میں نے اس سے کامیابی حاصل کی. تو میں ایس ایچ او صاحبان کو کہوں گا کہ وہ جنرل پبلک کے ساتھ بہترین تعلقات رکھیں اور تھانے کے دفتر میں بیٹھیں, کم از کم 2 گھنٹے صبح اور 2 گھنٹے 3 گھنٹے شام کو دفتر میں بیٹھیں, تاکہ لوگ آپ سے ملیں, آپ کو اپنے علاقے کے اپنے مسائل کے علاوہ جب آپ ان سے پوچھو گے ان کے علاقے کے کیا مسائل ہیں, تو وہ بھی آپ کو پتہ لگیں گے, جن کو آسانی سے پھر آپ قابو کر سکتے ہیں. کچھ آپ کو یاد ہے کتنے لوگوں کو آپ نے سزا کرائی اپنی سروس میں؟ سر میں نے کافی لوگوں کو سزا کرائی ہے, اب مجھے تو اتنا یاد نہیں ہے. اس میں مرڈر کے کیس بھی تھے, ڈکیتی کے کیس بھی تھے, اس میں چوری کے کیس بھی تھے, اور عام کیس. ایسا کوئی واقعہ جس میں آپ خوف زدہ ہوئے ہو؟ الحمدللہ نہیں, مجھے یاد نہیں ہے میں کبھی خوف زدہ نہیں. کبھی نہیں ہوا؟ نہیں, آج یہ ہو گیا تو نہیں, کبھی بھی نہیں ہوا. گھر آتے تھے تو پولیس والے لگتے تھے؟ گھر آ کے تو پھر گھر میں تو آدمی پولیس والا نہیں ہوتا. نہیں ہوتا نا, ایک انسان کی عادت بن جاتی ہے. نہیں, گھر ہوتا ہے, بچے ہوتے ہیں, بیوی ہوتی ہے, ان کے ساتھ باتیں ہوتی ہیں, ان سے گپ شپ ہوتی ہے بس. گھر کو ٹائم پورا دے دیتے تھے آپ؟ نہیں, پورا ٹائم نہیں دے سکتا تھا, کیونکہ میں زیادہ تر اپنے تھانے کو
कंट्रोल करने के लिए मुझे ज़्यादा टाइम अपने थानों को, अपने दफ्तर को, एज ए इंस्पेक्टर, SHO, DSP, SP, अपने दफ्तर को ज़्यादा टाइम देना पड़ता है, और ज़्यादा टाइम देने से ही कामयाबी होती है। पब्लिक को क्या मैसेज देंगे इस वक्त जो हमारे जिस तरह के हालात हैं, पुलिस के साथ क्या रवैया होना चाहिए? पब्लिक देखिए बहुत अच्छी है, मैं आपको बताऊं, मैं जहां भी रहा, पब्लिक का कोऑपरेशन हासिल करना पुलिस वालों का काम है। पब्लिक आपको खुद कोऑपरेशन देने नहीं आएगी। देखिए, ये माशरा ट्रायंगल है, एक कोने पे पुलिस है, एक कोने पे जराइम पेशा है, एक कोने पे अवाम है। अब आप देखें अवाम किसकी तरफ जाएगी? जो ताकतवर होगा। अगर पुलिस ताकतवर होगी तो अवाम पुलिस की तरफ जाएगी, और अगर जराइम पेशा ताकतवर होगा तो आवाम जराइम पेशा के पास जाएगी। और माजी में आपने देखा है, जहां पुलिस अफसर ताकतवर होता था, आवाम उसके पास आती थी। जैसे मिसाल के तौर पर लियारी में मैं गया तो उस वक्त पुलिस के पास आना तो सवाल ही पैदा नहीं होता था, थानों में कोई रिपोर्ट कराने है। आपके सामने के हालात हैं। ऐसे ही ये आखिरी मेरी पोस्टिंग थी जहां से मैं रिटायर हो गया था। तो आप जब आवाम का वो गेन करेंगे उनका कि भाई ये जो अफसर आया है ये बिल्कुल हमारे लिए काम करने आया है और काम कर रहा है नेक नियति से, तो वो आपका साथ देंगे। और साथ कैसे देंगे? सामने आके नहीं देंगे, आपको इन्फॉर्मेशन, आजकल तो मोबाइल का दौर है, मोबाइल पे देंगे, तो आपको उससे फायदा होगा। फिर मैं कहता हूं जनरल पब्लिक के साथ आपके रवैया उस इलाके के लोगों के साथ, और देखें जो शरीफ आदमी है, चाहे वो अमीर आदमी है, चाहे वो गरीब आदमी है, चाहे वो वडेरा है, चाहे कोई भी है, वो शरीफ आदमी, इज्जतदार आदमी की इज्जत करनी चाहिए। ये नहीं देखेंगे ये वडेरा है या ये बड़ा पैसे वाला है तो इसके नखरे बहुत, नहीं। अगर वो मुअज़्ज़िज़ आदमी है अपने इलाके में तो उसकी इज्जत करे पुलिस अफसर। और जो जराइम पेशा है, चाहे वो कितने भी पैसे वाला है, उसको एक सख्त आंख से देखना चाहिए। आप काफी दिलेर थे, मुझे इसके बारे में इल्म है, बोल्ड भी थे। कभी किसी सियासतदान से वास्ता पड़ा हो जिसने हटवा दिया हो? देखिए, पुलिस में सियासतदान और पुलिस का मामला तो चलते रहते हैं। बात यह है कि हटना ना हटना ये कोई बड़ा प्रॉब्लम नहीं है। आप देखते हैं कि सियासतदान अगर आपके मामले में उसमें इंटरफेयर करता है जिसमें आप समझते हैं कि ये गलत है सियासतदान, अदरवाइज तो सियासतदान, मैं समझता हूँ कि जहां अच्छा पुलिस अफसर काम कर रहा होता है वहां सियासतदान नहीं हाथ डालते। मुझे बहुत कम सियासतदान ऐसे मिले जिन्होंने कहा हो कि ये काम करो या ये नहीं करो, बहुत कम, शाज़ व नाज़िर। तो अगर आप समझते हो कि ये सियासतदान जो है ये मेरे ऊपर दबाव डाल रहा है, जो मेरे ज़मीर के मुताबिक काम है मैं कर रहा हूँ, ये नहीं करने दे रहा, तो उसका बेहतरीन हल ये है कि या तो आप लड़ सकते हैं, अपनी पोस्टिंग छोड़ सकते हैं, तो उसके साथ लड़ें। यकीनन जब लड़ेंगे तो पोस्टिंग आपकी जाएगी। और अगर आप नहीं लड़ना चाहते तो आसान हल ये है कि आपके पास दो ऑप्शन है, एक आप बीमारी का बहाना करके चले जाए वहां से, या छुट्टी ले लें। कोई जरूरत नहीं है आपको वहां रहने की, कि आप समझते हैं कि मेरे बस में यहाँ के हालात नहीं है, तो बस खत्म हो गई बात। सर, ये रैंकर और PSP जो खलीज है, क्या ये कभी खत्म हो सकती है? खत्म होनी चाहिए, होनी चाहिए। देखें, रैंकर अफसरान बड़ी मेहनत करते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। PSP अफसरान भी बहुत सारे अच्छे आते रहते हैं, अब भी आए होंगे। लेकिन बात यह है कि वो उनको देखना चाहिए PSP अफसरान को। यकीनन वो एक तालीम याफ्ता तबके से आते हैं, तालीम याफ्ता सिस्टम से आते हैं, जहाँ से वो पढ़ते हैं, लिखते हैं, मेहनत करके आते हैं। और बड़ी ये कोई आसान बात नहीं है CSS करना पाकिस्तान में, या इससे पहले हिंदुस्तान में भी आसान बात नहीं थी। तो पढ़े लिखे लोग आते हैं, लेकिन उनको ये देखना चाहिए कि हम जो पढ़ के आए हैं उसके मुताबिक हम अपनी ड्यूटी कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं। अगर वो उसके मुताबिक ड्यूटी कर रहे हैं, आवाम को रिलीफ देना है हमने, पुलिस ने आवाम को रिलीफ, अगर आवाम को रिलीफ दे रहे हैं तो उनकी पढ़ाई बिल्कुल जायज है। और अगर आवाम को रिलीफ नहीं मिल रहा और आवाम शाकी है तो फिर उनकी पढ़ाई का आप खुद सोचने क्या फायदा। चैनमैन साहब, स्ट्रीट क्राइम की वारदातें बहुत बढ़ रही हैं, इसको कैसे कंट्रोल किया जा सकता? देखिए, स्ट्रीट क्राइम की वारदातें हमेशा से रही हैं, ऐसा नहीं है। जब हमारे पास मोबाइलें नहीं भी थी तब भी स्ट्रीट क्राइम होते थे। लेकिन बात यह है कि मैंने पहले कहा है कि जो SHO, ये मेन काम SHO का है, किस तरह निपटना है। हम कैसे निपटते थे? हम इस तरह निपटते थे कि जैसे किसी इलाके में बहुत ज्यादा छीना झपटी हो रही है, गाड़ियां छीन रही हैं, मोबाइल, उस जमाने में मोबाइल तो नहीं होते थे, और डकैतियां हो रही हैं, लोगों के पैसे छीने जा रहे हैं, जेवरात छीने जा रहे हैं, तो उसके लिए एक थाने के अंदर 4 ब्लॉक बना दें SHO साहब, उसमें प्राइवेट गाड़ियों में गश्त करें। मिसाल के तौर पर टैक्सी में जाएं, सुजुकी में जाएं, किसी और ऐसी प्राइवेट गाड़ी में जाएं
جس میں یہ نہ لگے کہ پولیس والے اندر بیٹھے ہوئے جوان وردی میں ہو، لیکن ان کے اوپر کوئی ایسا کیموفلاج ہو کہ وہ جس وقت چاہیں اتار کے پھینکیں اور مقابلہ کریں. تو اس سے میں سمجھتا ہوں کہ ان کو ضرور انکاؤنٹر ہوگا اور ہوگا ضرور، اور ملیں گے آپ ڈاکو سامنے ملے، کیونکہ ڈاکو بھی ہم ڈاکوؤں کو دیکھتے ہیں، چیک کرتے ہیں، ڈاکو ہمیں بھی چیک کر رہے ہوتے ہیں، جرائم پیشہ ہمیں بھی چیک کر رہے ہوتے ہیں کہ یہ اب کون سی اسٹریٹ پر ہے، کون سی گلی پہ موبائل پھر رہی ہے، وہ دوسری گلی میں چلے جاتے ہیں، کون سی گلی میں 2 سپاہی موٹر سائیکلوں پہ جا رہے ہیں، وہ دوسری گلی میں چلے جاتے ہیں. تو یہ بڑا ضروری ہے. دوسرا تھوڑا سا ایک پوائنٹ اور بھی میں بتانا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ آج کل جو ہے یہ اس موبائل کا زمانہ ہے، ہر سپاہی کے پاس یہ موبائل ہے. خاص طور پہ میں نے پوچھا بھائی یہ موبائل لے کے سپاہی جو کھڑے ہوئے ہیں، یہ جیسے پہلے ایوننگ اسپیشل اخبار پڑھا کرتے تھے سپاہی، ہم ان کو ٹوکتے تھے کہ بھائی اخباریں نہیں پڑھو، ہوشیار رہو، سامنے دیکھو. اس طرح یہ موبائل میں جب گھس جاتا ہے بندہ تو اس کو پتہ ہی نہیں لگتا ٹائم کا، اور یہ بھی نہیں پتہ لگتا کون آ رہا ہے کون جا رہا ہے. تو میں یہ کہتا ہوں کہ یہ موبائل جو ہے ان کو دوسرا چھوٹا والا موبائل جب ڈیوٹی پر آئے ان کو چھوٹا والا موبائل دے دیا جائے اور یہ موبائل ہیڈ ماسٹر کے پاس رکھ دیا جائے. اب وہ کہتے ہیں، میں نے پوچھا یہ کیوں نہیں رکھتے کہ ان کو چیک کرتے ہیں. جی بھائی چیک تو ہم لوگ پہلے بھی کرتے تھے جب موبائل نہیں تھے، تو آپ اپنی موبائل جو ہوتی ہے اس کے ذریعے چیک کرائیں، اپنے جو موٹر سائیکلوں پہ پولیس والے پھر رہے ہوتے ہیں ان کے ذریعے سے چیک کرائیں، افسران خود چیک کریں بائی فٹ آگے بائی روڈ آگے. تو ضروری تو نہیں ہے. اب اس کو میں اکثر دیکھتا ہوں رستے میں کہ یہ موبائل لے کے پولیس والے کھڑے ہیں، اور اب ٹریفک والے بھی اور یہ بھی. تو یہ اس کا تدارک ہونا چاہیے. جو بھی افسران سمجھیں وہ یہ ضرور دیکھیں کہ یا تو ان کو چیک کریں کہ وہ اگر موبائل دیکھ رہے ہیں اور اپنی ڈیوٹی صحیح طریقے سے انجام نہیں دے رہے تو ان کا تدارک ہونا چاہیے. تھینک یو سر، تھینک یو. تعلیم حاصل کرنا کوئی بڑی بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ اگر اتنی تعلیم حاصل کرنے کے بعد بھی یہ معاشرہ آپ سے ناخوش ہے تو پھر انصاف دینا بہت مشکل کام ہے. SSP شاہنواز خان نے بہت کھل کر بات کی. ملتے ہیں مزید ویلاگ کے ساتھ، دیکھتے رہیے SA نیوز. اللہ حافظ.